बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी आपसे मुखातिब। इंशाअल्लाह आज से हम सूरह आल इमरान शुरू कर रहे हैं और आयात नंबर 1 से लेके 10 तक के सिलेक्टेड आयात की तिलावत और मुकम्मल तर्जुमा इन तमाम आयात का सैयद अबुल आला मौदूदी की तफ़हीमुल कुरान से, और फिर इन्हीं आयात का आसान उर्दू में उमूमी मफ़हूम का मंजूम तर्जुमा पेश करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम नज़्ज़ला अलैकल किताब बिल हक़्क़ि मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि व अंज़लत तौरात वल इंजील। अलिफ लाम मीम। अल्लाह वो जिंदे जावेद हस्ती जो निज़ाम कायनात को संभाले हुए है, हकीकत में उसके सिवा कोई खुदा नहीं, कोई खुदा नहीं। उसने तुम पर यह किताब नाजिल की जो हक लेकर आई है और इन किताबों की तस्दीक कर रही है जो पहले से आई हुई थीं। इससे पहले वो इंसानों की हिदायत के लिए तौरात और इंजील को नाजिल कर चुका है, और उसने वो कसौटी उतारी है जो हक और बातिल का फर्क दिखाने वाली है। अब जो लोग उनके फरामीन को कबूल करने से इनकार करें, उनको यकीनन सख्त सजा मिलेगी। अल्लाह बेपनाह ताकत का मालिक है और बुराई का बदला लेने वाला है। जमीन और आसमान की कोई चीज अल्लाह से पोशीदा नहीं है। वही तो है जो तुम्हारी माओं के पेट में तुम्हारी सूरतें जैसी चाहता है बनाता है। उस जबरदस्त हिकमत वाले के सिवा कोई और खुदा नहीं है। वही खुदा है, वल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब, वही खुदा है जिसने ये किताब तुम पर नाजिल की है। इस किताब में 2 तरह की आयात हैं। नाज़रीन, ये बहुत अहम नुक्ता है, गौर कीजिएगा। इस किताब में 2 तरह की आयात हैं। एक मुहक्कमात जो किताब की असल बुनियाद हैं, और दूसरी मुतशाबिहात जिन लोगों के दिलों में टीड़ है और वो फितने की तलाश में हमेशा मुशाबिहात ही के पीछे पड़े रहते हैं और उनके मानों को गलत तरीके से पहुंचाने की कोशिश करते हैं, हालांकि उनका हकीकी मफहूम अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। बखिलाफ इसके कि जो लोग इल्म में पुख्ता कार हैं, वो कहते हैं हमारा उन पर ईमान है, ये सब हमारे रब की तरफ से है। अल्लाह ताला ने साफ साफ फरमा दिया कि जिन लोगों के दिलों में कोई खोज है या खोट है, वो मेरी आयात में से मुतशाबिहात को तलाश करते हैं और फिर अपनी मर्जी का मफहूम और मतलब निकाल के लोगों को गुमराह करते हैं। ये सब हमारे रब ही की तरफ से है, और सच ये है कि किसी चीज से सही सबक सिर्फ दानिशमंद लोग ही हासिल करते हैं, और वो अल्लाह से दुआ करते रहते हैं कि परवरदिगार, जब तू हमें सीधे रास्ते पे लगा चुका है, रब्बना ला तुज़िग़ कुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब। तो फिर कहीं हमारे दिलों को कजी में मुब्तला ना कर दीजियो, हमें अपने खजाना फैज से रहमत अता कर कि तू ही फैयाज हकीकी है। परवरदिगार,
تو یقیناً سب لوگوں کو ایک روز جمع کرنے والا ہے جس کے آنے میں کوئی شبہ نہیں۔ یہ بھی دعا بہت اہم ہے کہ ربنا انکا جامع الناس لیوم لا ریب فیہ ان اللہ لا یخلف المیعاد۔ ان الذین کفروا، جن لوگوں نے کفر کا رویہ اختیار کیا، انہیں اللہ کے مقابلے میں نہ ان کا مال کچھ کام دے گا نہ اولاد، وہ دوزخ کا ایندھن بن کے رہیں گے، ان کا انجام ویسا ہی ہوگا جیسا فرعون کے ساتھیوں اور ان سے پہلے کے نافرمانوں کا ہو چکا۔ صدق اللہ العظیم۔ سبحان اللہ۔ اب ان تمام آیات اور اس کے صحیح ترجمے کا مفہوم، عمومی مفہوم، جس سے آپ کو سینس مل جائے کہ ان 10 آیات میں اللہ تعالیٰ نے کیا احکامات فرمائے۔ لیکن ہمیشہ کی طرح یاد کرا دوں، تلاوت کلام پاک جب بھی کریں مکمل ترجمے کے ساتھ کریں جو علماء کرام اور عالم دین نے کیا۔ میرا عمومی مفہوم سے بنایا ہوا منظوم ترجمہ صرف آپ کو آسانی سے کانٹیکسٹ سمجھانے کے لیے۔ کوئی نہیں معبود بس اللہ کے سوا، تھام لیا رب نے نازل ہے کی کتاب، تھام لیا رب نے نازل ہے کی کتاب، تصدیق ہے کی تورات کی انجیل کی، تصدیق ہے تورات کی انجیل کی، انکار کیا جس نے بھگتے گا وہ عذاب، انکار کیا جس نے بھگتے گا وہ عذاب، پوشیدہ نہیں کچھ بھی، خالق ہے کل جہاں کا، پوشیدہ نہیں کچھ بھی، خالق ہے کل جہاں کا، وہی بناتا ہے صورتیں، حاکم بھی ہے غالب بھی، وہی بناتا ہے صورتیں۔ نازل جو کی کتاب محکم ہے آیات، کچھ ہیں متشابہ، کجی ہے دل میں جن کے دل میں کجی ہے، کوئی کھوٹ ہے، وہ متشابہات کو تلاش کرتی ہیں، ورنہ جو آیات محکم ہیں وہ تو آپ کو آسانی سے سمجھ میں آ جاتی ہیں، لیکن جو متشابہات میں سے ہیں انہیں صرف دانشمند لوگ ہی پہچان پاتے ہیں۔ لیکن یاد رہے مکمل کلام اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیش ہوا ہے، جس میں کچھ بھی نعوذ باللہ ایسا نہیں کہ آپ اس کی تلاش کریں کہ میں کس طرح اس کو موڑ لوں، نعوذ باللہ۔ جبکہ اصلیت سے تو واقف بس اللہ ہی ہے، رب کی آیات تو مومن ہی مانتے، رب کی آیات کو تو مومن ہی مانتے، یا رب نہ پھیرنا تو دل کو ہمارے۔ یہ دعا ہے، بڑی اہم دعا ہے کہ جب ایک بار تو نے ہمیں مسلمان کر دیا تو اب ہمارے دل میں کجی نہ ڈالنا پروردگار، جب دے چکا ہے تو ہم کو ہدایت۔ یہ دعا اس لیے بھی بہت ضروری ہے کہ ہمارے سر سے شیطان لگا ہوا ہے، اور شیطان نے اللہ تعالیٰ سے خاص اجازت لی ہے کہ جب تک قیامت کا دن نہیں آ جاتا مجھے اجازت دے کہ میں تیرے بندوں کو بہکاتا رہوں گا۔ تو اس لیے بھی یہ دعا بہت ضروری ہے کہ یا اللہ ہمارے دل کو نہ پھیر، جبکہ تو ہم کو ہدایت دے چکا ہے۔ یا رب جمع کرے گا تو سب کو روز محشر، یا رب جمع کرے گا تو سب کو روز محشر، کافر ہوئے جو لوگ تو بھگتیں گے وہ عذاب، کافر ہوئے جو لوگ تو بھگتیں گے اب عذاب۔ صدق اللہ العظیم۔ ناظرین کرام، آج سے سورہ آل عمران شروع ہوئی ہے، اپنے دوستوں رشتہ داروں کو دعوت دیجیے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہمارا قافلہ بڑھ جائے اور ہم منزل کی طرف چلیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔